ਬਿਸਮਿल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साहिदा सिख यूट्यूब चैनल के साथ इकतसाडी गल हो गई है अमरीका दे नाल। हुण सानू किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं, किसी किस्म की कोई टेंशन नहीं, क्योंकि साडी गल तो हो गई। परसों रात को पेश आने वाला वो वाक़या जिसमें एक शरीफुल्लाह नामी शख्स को अमेरिका के हवाले किया गया, अमेरिका की CIA के हवाले किया गया, और ये सोचा जा रहा था कि हमने डोनाल्ड ट्रंप को राम कर लिया है और शरीफुल्लाह को पेश करके हमारे वो तमाम परेशानियां दूर हो गई हैं, जिसके हवाले से इस वक्त मौजूदा सिस्टम परेशान था। तो जैसे ही ये CIA से उनकी डील हुई और उन्होंने कहा कि ये मामला अगर हल कर लिया जाता है, हम इस तरह से ये बंदा पेश कर देते हैं, तो हमारे और अमेरिका के ताल्लुकात जो हैं वो बेहतर हो जाएंगे। और इस हवाले से हमाद असद साहब का ट्वीट भी आता है कि हमारी बात हुई है कुछ ज़राए से कि जनरल आसिम मुनीर को वाइट हाउस में एक ख़ास मकाम हासिल हो गया है। अभी परसों रात की बात है, ये बंदा गिरफ्तार करवाया गया है। इसकी फुटेज सामने हैं जिसमें कोई मज़ाहमत नहीं है, कोई किसी किस्म की गोली नहीं चली है। अगर इस बंदे को गिरफ्तार किया गया तो बड़े आराम से इस बंदे ने गिरफ्तारी दे दी है। सबसे पहले सवाल तो ये उठते हैं कि ये शरीफुल्लाह नामी शख्स अगर हकीकत में ये वही शख्स है जो मतलब था अमेरिका को 15 फौजी अमरीकी फ़ौजियों को हला करने में अफ़गानिस्तान की जंग में, तो ये वाकई अगर वही है तो फिर इसको गिरफ्तार करते हुए ना इधर से कोई सिक्योरिटी फोर्सेस के लोगों उनके हवाले से कोई बात हुई, ना कोई इस तरह का ऑपरेशन जो है वो सामने आया, और बस यही खबर चली और यही तस्वीर चली कि इस बंदे को गिरफ्तार कर कर CIA के हवाले कर दिया गया। और जब CIA के हवाले किया ही नहीं गया, तब ये खबर जो है वो सामने आई जब ये बंदा अमेरिका उतर चुका था, शरीफुल्लाह नामी शख्स। तो ये अभी मिठाइयाँ खाई जा रही थी, अभी इस हवाले से खुशियाँ मनाई जा रही थी कि हमारी जनाब प्रधानमंत्री साहब, इस दुनिया के प्रधानमंत्री साहब से बात हो गई है, जो कि बात की जा रही थी। PTI के लोग कह रहे थे कि हम जल्द ही ट्रम्प कुछ ना कुछ इमरान खान की रिहाई के हवाले से बात करेंगे, लेकिन इमरान खान पहले ही इस सिलसिले में बात कर चुके हैं और कह भी चुके हैं कि मैं किसी किस्म की भी तवक्को नहीं रखता कि कोई भी मेरे मामलात में जो है वो दखलंदाजी करेगा, और मैं अपने मामलात पाकिस्तानी अदालतों से ही हासिल करूँगा। फिर भी इस हवाले से PTI के लोग कोशिश कर रहे थे, और इस वक्त PTI के लोगों की कोशिशें अभी भी जारी हैं। लेकिन इन लोगों ने कहा कि अब अमेरिका को सदर को हमने राम कर लिया है, ये बंदा सामने देकर एक तो पहली अकल नाक के नाकस बंदों ये बात ज़हन में रखें कि ये एक वो कोई बंदा पेश कर देना आपकी ये हमाकत है, आपकी ये गलती है कि आप अपनी सरजमीन से किसी बंदे को गिरफ्तार करते हैं और किसी दूसरे मुल्क के हवाले करते हैं। कभी ऐसे हुआ है कि आपको कोई बंदा मतलूब हो, अभी अरशद शरीफ के ही कत्ल को ले लें, तो अरशद शरीफ के कातिल अभी तक आप उन्हें वहाँ से किनिया से नहीं वहाँ की पुलिस से को ले ला सकें। तो आज आप लोग बड़े आराम से यहाँ से पकड़ते हैं और हवाले कर देते हैं। पकड़ें, गुनहगार को पकड़ें, ज़ालिम को पकड़ें और अपनी अदालतों से पहले उसके उस पर केस चलाने चाहिए। लेकिन शायद हमारे यहाँ कानून ही उल्टा चलता है। बहरहाल इस हवाले से खुशियाँ मनाई जा रही थी, मिठाइयाँ खाई जा रही थी, लेकिन ये खुशियों का नशा जल्द ही ख़त्म हो गया, मिठाइयाँ जल्द ही उगलनी पड़ गईं। और ये सोच रहे थे कि ये जुल्म बर्बरियत का जो सिलसिला है कोशिश कर रहे थे कि दोबारा से शुरू करें। इसी हवाले से भी ओन अब्बास पप्पी साहब को दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया, क्योंकि इनको पहले भी गिरफ्तार किया गया था ओन अब्बास पप्पी को, और फिर दोबारा से गिरफ्तार किया गया है। लेकिन सुबह इस हवाले से जब बात हुई तो उन्होंने कहा जी नहीं, इनको पार्टी के हवाले से गिरफ्तार नहीं किया गया है, इनको तो वर्ल्ड वाइड वालों ने गिरफ्तार किया है, कोई जंगली शिकार वगैरह के हवाले से इन्होंने जुर्म सरजद किया है, तो उस हवाले से इनको गिरफ्तार किया गया है। लिहाजा इनकी गिरफ्तारी का PTI से जो होने वाली PTI के साथ हुकूमत के मामला चल रहे हैं उससे कोई इसका तल्लक नहीं है। लेकिन आप अच्छी तरह जानते हैं कि इस वक्त किसी किस्म का भी कोई भी कानून बनाकर जो है किसी भी बंदे को गिरफ्तार किया जा सकता है।
اور لیکن یہ سارا کچھ اس وقت CIA کے ایک افسر نے جو ہے وہ سارا پول ہی اس کا کھول دیا. اس نے کہا کہ ہم نے پاکستانی آرمی سے کہا تھا کہ امریکی فوجیوں کو جس شخص نے مارا ہے، اگر آپ ڈونلڈ ٹرمپ سے موجودہ حکومت سے امریکہ سے اپنے تعلقات بہتر چاہتے ہیں تو یہ شخص ہمارے حوالے کر دیں. تو یہ پول ان کا کھل گیا کہ ان لوگوں نے اس شخص کو امریکہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے جو ہے، خاص طور پر ٹرمپ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اس شخص کو بلی چڑھایا. اب بات آتی ہے کہ یہ شریف اللہ شخص وہی ہے. حالانکہ شریف اللہ شخص کے بارے میں پوری دنیا کا اس وقت الجزیرہ اگر میڈیا پر بھی ہے، تمام میڈیا پر یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ یہ شخص 2021 میں مارا گیا تھا. لیکن اب یہ وہ شخص ہے، وہ اصلی تھا، جہاں یہ اس وقت جو امریکہ کے حوالے شخص کیا گیا ہے یہ اصلی ہے. یہ بات اس وقت چل رہی ہے کہ اس میں اصلی شخص کون سا ہے، کیونکہ وہ شخص اس شخص کے حوالے سے جو امریکہ کو مطلوب تھا وہ 2019 میں وہ شخص مارا گیا تھا. اور ابھی تو آگے جا کے دیکھیں کہ ہوتا ہے کیا. اور پھر یہ وقتی ایک ڈرامہ ہے اور ڈرامے کا کلپ ہے، اور یہ بھی باتیں ایک اہم ذرائع سے امریکہ سے کی جا رہی ہے کہ یہ صرف ایک دانہ پاکستان کو ڈالا گیا ہے. اس میں ایک اسٹریپ کرنے کی کوشش کی گئی ہے ڈو مور کی پالیسی کے مطابق، جس کے حوالے سے ہوائی اڈے دینے سے عمران خان نے انکار کیا تھا، اور ان کا وہ جملہ بھی کافی زیادہ مشہور ہوا تھا کہ ایبسولوٹلی ناٹ. تو یہ اس وقت بھی امریکہ نے یہی کوشش کی تھی، لیکن پاکستان نے ان کا اس سلسلے میں ضرور ہیلپ کی تھی. یہ افغانستان سے انخلا کے لیے، ان کے فوجیوں کے لیے، ادروائز اڈے دینے سے صاف انکار کر دیا تھا پاکستان نے. تو اس وقت امریکہ میں مختلف ذرائع سے یہ بات آ رہی ہے کہ یہ ڈو مور والی جو پالیسی ہے اس کے حوالے سے پاکستان کو دانہ ڈالا گیا، اور جس میں پاکستان جو ہے حقیقی معنی میں پھنس گیا ہے. اس بندے کو دے کر پاکستان کا مطلب یہی ہے کہ ہم آپ کے لیے جو ہیں وہ مرغے تیار کرتے ہیں اور آپ اس حوالے سے ہمیں رقم دیں. اور یہی کام یوکرائن کے حوالے سے بھی تھا. یوکرائن کے صدر اور یوکرائن کی حکومت جو ہے وہ امریکہ سے ڈالرز کی صورت میں رقم وصولتی رہی، اور امریکہ ان کی اس حوالے سے مدد کرتا رہا. اور اسی پالیسی پر اس وقت پاکستان بھی چل پڑا ہے، اور یہ وہ ٹریپ کرنے کی کوشش کی گئی ہے اس وقت پاکستان کے اس حوالے سے. امریکہ میں بہت ہی اہم ذرائع سے یہ باتیں سامنے آئی ہیں. اب آتے ہیں کہ پاکستان میں اگر کارکردگی، آرمی کی کارکردگی دیکھنی ہے تو اس کارکردگی کو ہم دیکھیں گے پاکستان میں امن و امان کس طرح سے قائم ہے. اس وقت پاکستان میں امن و امان کی صورتحال سب کے سامنے ہے. دہشت گردی آئے دن دھماکے ہو رہے ہیں، بنوں میں ہوئے ہیں دھماکے، اور جس طرح سے یہ حالات بگڑتے چلنے بجائے ان کو سنوارنے کے ہماری جو سیکورٹی ادارے ہیں ان کی ترجیحات بالکل مختلف ہیں. وہ اپنی ذمہ داریوں سے ہٹ کر کام کر رہے ہیں، جس بنا پر ہمارے مخالفین کو، ہمارے ملک کے دشمنوں کو یہ موقع مل رہا ہے کہ وہ پاکستان کے خلاف جو ہے وہ محاذ کھڑا کر سکے. پاکستان کو اندرونی طور پر کمزور کرنے کے لیے جو ہے وہ دہشت گردی کا ہتھیار کو اس کے طور پر استعمال کر رہے ہیں، اور کہتے ہیں کہ کبھی بھی باہر سے اتنی جو حملہ کرتا ہے انسان یا کوئی بھی ملک کمزور نہیں ہوتا جتنا اس کو اندر سے گرانے کی کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ پہلے ہی پاکستان پولیٹیکل کرائسس میں ہے.